म रज़ाए गप्पा कंटिन्यू करना आन चुके मैं मावाती एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हूँ मैं यूनिवर्सिटी जाना मुदा मम्मी वेलकम पार्टी ओ अंचे कोई दीवानी बित्ता बलूची तो अगर माँ जाने इनवाइट कनक भी बित्तगा तो मानचो निश्ता बित्तगे दो चापियो बित्ता गा नाच बित्ता गा गाने बित्ता तो सिर्फ बचिक का ही पार्टिसिपेट को था तो मुदाम मामे चीज फील को था माँ जनक का ना के मतलब बाई दे मारा भी स्पेस है एक बीबी या जनक का नहीं जाहिरी नाच और दो चापी कर एक माँ एक मेडिटेशन है समझा कि एक एक्सप्रेशन है कि जने को एक्सप्रेस फिका मतलब एक मेडिटेशन है तौर पर मैं बिजी रहे तो मुदाम मैं ये चीज मतलब मारा ये चीजें कमी महसूस पिता तो अगर माँ बेचारे बलू जने ना चाहे मूवमेंट है बिता कोई या प्रोटेस्ट है शक्ला आज हेलो मारिया मनी आला मारिया ने टेशु गई थी उड़ा माँ ते डिबेट का मोदेमा तर बरे अंचुके मैं किरा अभी करी मौजूद है ये एक आर्टिकल में वंतगा ये आर्टिकल सक्का वशा निविष्टा कुर्तगते कि मतलब आइए था वाजे कुर्तगते ये गप्पा ना कि मैं बलूच समाज था मैं मतलब मर्द आदमानी गैरत वो हर चीज जालबूला लिंके मतलब जालबूल हर चीज कनंते को मर्द आदमी गैरत तसरा गप्पे थे आ रियासती तौर पर भी थे आया चुनिया या जनीनी दस्ते कोपगे सूर्यनगाचे दस्ते सूर्यनगाचे मतलब आनी गैरत तसरा सवाल के थे ये सबका वशन विष्टा कुर्तगते और इदा एक सवाल ही होती आर्टिकल कदाता गते ಈ ಸವಾಲ ಮೈದ ಹಿರ್ಕನ್ಗೋ ಈ ಸವಾಲ ಸರ ಅರ್ಕ ಸುತಿ ಡಿಬೇಟ್ ಆವತಿ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ಅಂತ ದಾತ್ ಕುತ್ಕ ಸಕ್ಕ ವಶಿ इदा ही लिखित उक्ति कि माँ अगर वती gwasta बिचारे माँ वती पास्टा बिचारे पास्ट तुका असते माँ बाज वादे दिसता कि माँ से अमा वादे जालबुला ना आनी गिराना जे माना जे मतलब इशानी नामा माँ वादे देमा कारा उड़सते माँ ए गप्पा जनन कि मतलब आनी एहतराम असरा नाम गिरोगा मारा ए जवाब देगी कि इसनी काबिलियत या समाजित को बराबरी रुतबा है तौर पर मशनी नामा गिरा या फिर माँ बस हमें जिस्मानी और जज्बाती तौर पर क्या कमजोर बूता के जंगी बिच्छा था वो जंग उठता था कमजोर बूता कि आइए एहतराम कनक बूता जंग गोश्तारे न बूता या फिर इन ना आइए असली वती ये ताकत आई काबिलियत बूता कि आइए जंग गोश्ता इसका मतलब कुजाम बुनियादा मा हिस्टोरिकली ए जालबूला मा याद करनी मतलब मैं कल्चर है ना कुजाम रंगाचारी थे इसी तरह कस्से हूँ वती पॉइंट्स अंदाज कुछ करते मिन्नतवार तस्मिया बरोच मा गबजत खना अपनी आवाज पैदा की तो कंतम खुद कने जी होती आवाज पैदा मिन्नतवार अच्छा अवल सरा गप्पेशन के मजानी चीजें तो मां कोशिश करतागत के जी हमें कसाने निबिश्तान की मतलब किता केशी था मतलब किता बाकी अंचन चीजें के मिसिंग हैं या मजीद किस्तें वजात लोटी मां कोशिश करना क्या इस रख यक को गब्बिजाना आयेशन के अवल सरा कल्चर जिंद ची ये बुनियादी तौर पर एकेडमिकली हिस्टोरिकली कल्चर के हस्ते चो पैदा बूता चिवड़ बूता कुजाम कुजाम चीज इसी तक आया दुनिया एंथ्रोपोलॉजिस्ट सोशियोलॉजिस्ट इंटेलेक्चुअल्स ऑथर्स वगैरह के हस्ते हर कसे होती एक डिफिनेशन दाता भले एक चीज क्लियरिंग के कल्चर इज नॉट अ सिंगल थिंग कल्चर इज अ थाउजेंड थिंग्स हजारा चीज कल्चर है तक के हस्ते नॉलेज के बिलीफ्स का या आर्ट के लॉ के मोरल्स का या कस्टम्स का या और एक हस्ते और हमा चीज हम कहा कि सोसाइटी था राजमाने था यक मेंबर राजमाने एक फर्दे आ के हस्ते नोके आइडिया कारी चीजें जनरेट कर और आ बाकायदा वक्त साथ साथ एक एक्सेप्टेंस मिली तो कल्चर के हस्ते इंतहाई डाइवर्स इन चीजें और इंसानी के हस्ते हजारा साल तारीख पैदावार के इसी तब मर्द जिनेना ड्राहेना चाहे मर्द जिनेन बूतगा ट्रांसजेंडर्स बूतगा मतलब इंसानी समाजेता बाशऊरिन हर कुजाम के फर्द बूता आई कंट्रीब्यूशन बूता और ये जोड़ बुआ बूतगा देमा आतगा तो अनु गप्पेशन के पदा हर सोसाइटी है दुनिया था हर सोसाइटी भी आई होती टोटम एंड टेबूज में चीजें अच्छे चीजें के आ हमारा शर लगी दोस्तदार और चीजें अच्छे ना क्या हमारा खराब लगी बिल फर्ज सिर्फ कैसे ह्यूमन अमाक इंटरेक्शन आवानी था ना बल्कि चीजें हंचिन जानवर हम मस्तन कि एक समाज था जानवर जवान समझक बा और दोमी समाज था कैसे आ जानवर खराब समझक बा के मिथोलॉजी मुख्तलिफ जोड़ कनक बूता
نون اگر یک مردانہ سماجی کے اودا تمام تر کے ہستے اختیارات مردین یعنی دستائیں تو اودا اکثر ہمیں چیز چاہے کسٹمز بھی باں لا بھی باں آرٹ بھی نالج بھی آئر ہم مردین ہوتی وڑا شیپ کا کنسٹرکٹ کنتے. اسی میں ایک ایگزامپل ہی بتائیں میں کہتے ہیں علاقہ ہے نیتا کہ کاشتکاری بھی ماں کی گوشن کہ رومبو بھی یا کہتے ہیں دگا کہ دراہم مردے نو جنین یک جاگا چ لوگا رواں او کہتے ہیں اودا کشت و کشار کنا انو اودا کہتے ہیں مردے نارا مسئلہ نہیں وجہ چیئیں کہ اودا جن کہتے ہیں آپ مردے نے کہتے ہیں پروڈکشن کہتے ہیں اکانومیکل پروڈکشن آئی تک مزہ نے کردے پیش کرنا گئے حالانکہ اودا مردین ایک جا گئے جنین ایک جا گئے لیکن چونکہ کاشتکاری ہے تو مردار اس طرح سے گئے چاہے اکانومیکل نیڈ ہیں ہر چیزیں پورا بہ گئے تو او دا کہتے ہیں ٹیبو ہی نہیں بلکہ عائشہ شر سمجھی. اچھا نو امی دا کہتے تھی سیاسی صورتحال وجہ جن ڈننا کہ ہوا کہتے گونتا مسنگ پرسنز کیمپن اندی یا کہتے پروٹیسٹا احتجاجا مختلف ہیں پلیٹ فارمز گونے او دا کہتے ترا خاص مسئلہ نے بھلے کہتے آج صرف چاپے کن چاپے تھا کہتے ہیں ٹیبو جوڑ کر تو یہ پرتا مسئلہ ہی انو پتہ متسا ماں کہتے اگر مطلب یہ سوال جستگو کی آیا بلوچ لبرل ہسٹوریکلی بلوچ سیکولر ہے بلوچ دعویٰ درست ہے یہ 100% بیس لیس ان دعویٰ منی نزدیک کا کس سے اختلاف داشت ہم بالکل دنیا تا کجام قومیں کہ آپ بنیادی طور پر کہتے آئی تھا یہ سیکولر اور لبرل یا کنزرویٹو ایلیمنٹس دعائن نبوتا گا ہر انسان پیدا بھی بنیادی طور پر آ کہتے ایک بلینک سلیٹ یا کہتے ہیں بلینک ایک کورا کاغذ ہے اس ارچی نوشتہ کنے ہما وڑا مردم جوڑ بھی تو انو گھر پیشیں کہ مطلب ماں چیزیں مثال داتگت کہ بلوچ کے ہستے ہم مائی چاگلی لسبیلا مائی چاگلی مثال ادا آ کے ہستے گراناز مثال ادا آ کے ہستے تاریخ بی بوئی مثال ادا آ کے ہستے بانڑی مثال ادا دیگا انچین چشے مثال دا اور یہ 4-5 مثالہ شوتی کہ ہستے 5-6 ہزار اچھا پتہ کلیم کا کہ منی تاریخ 5,000 سال ہے گے 5,000 سال تاریخ ہے تا گونتا مثال ہم ہستا اگر صرف ہمیں 5 نزانا پٹانانی تا کہستے پشتونن تا ملالی میوند ہستے آئی ہم کو انگریزان جنگ کرتا عربانی تا عربہ ما بدو گشن جائل گشن لیکن کہستے اگر اسلامک لٹریچر تو نوانے انتروپولوجیکلی سوشیولوجیکلی چارے عربان تم زال بولن تجارت کرتا کار کرتا تو عام بطر لبرل سیکولر گوشے کے دعویٰ بائدن پکنا عرب ٹھیک ہے نا تو اسی مطلب ایشن کہ لبرل سیکولر ایلیمنٹس ہر راج مانتا ہستا انو مسنگ پرسنز کیمپ تا بالفرض اگر 100 جنے آدم نشتا یہ بات سینسیٹیو ہے ماں کہتے ہیں گپ پہ جنک لوٹا بوتا کہ کسرا یہ اختلاف داشت کا لیکن ما دیستا ایشانی تہا تقریبا مور دین 90% جنے آدم ہمائیں کہ آئی براتی چس بوتا ترزا کے چس بوتا ناکوزا کے چس بوتا پیسائی چس بوتا رشتہ داری چس بوتا ریلیٹیو ہے اور ہما ٹیمہ کہتے ہیں ریلیٹیو واپس آتا تو آچار و ناچار واپس ہوتی لوگا شوتا باز نام ہستے اڑے باز کمیں چوشین ہستن کہ میں کرنٹ پولیٹیکل ریزسٹنس کی موومنٹ ایشی تھا بعض کمیں جنے آدم ہستا کہ آوانی کہتے ہیں جو ڈائریکٹلی مطلب فیملی بنیادہ کہتے بوتا کا کہ آوانی سر چوشین ویلو واقعہ نیا آتا وہاں کہتے آروڑانی سر بوتا گا تو گردگے اور تنیقتی کہتے کنسسٹنٹلی وشتا تھا گا تو اسی مطلب ہمیشہ کہ اگر یہ جوانے کاری کہ بے شک کسی لوگا چکا ہم کسی دراتے وہاں ہوتی تھا بعض کہتے پروگریسیو اور کہتے مزاحمتی عملے لیکن گپ پیشن کے رد عمل صورت باندھ کہتے منا چیزیں بھی منی ہمیں گوار کے ایشی نوانتا پتا کہتے وانا گا اشرا نہ اشتا او کہتے یہ ہوتی وانا گا جاری کرتے نہ کرتا اسی سیر بوتا تو باندھے روچا بوتا کن کہ یہ ہم مجبور بھی منی واسطہ روڑے سر درے بھلے من ہوتی دلے تھا زانا کہ بھائی منی کہتے اگر سسٹر ہے یا منی دیگا جنے آدم منی لوگے تھا آج چنچو آزاد ہے تو رد عمل صورت تھا اگر کسی درکے کو مجبوری اور آئے رہا کہتے ماں کو سیکولرزم اور لبرلزم بندہ اور دعویٰ کرنا کہ ماں تاریخی طور پر کہتے ہیں ایک سیکولر لبرل قومی تم نہیں خیالہ ادا گڑا ماں وطرہ کمو دھوکہ ہم دیا گئے ہم تو شموچا پیسر ضروری ہے کہ ماں ہوتی ہے ماں سماجی برائی ماں کے راجمانتا کمی کوتائی ہستا ہوا ایکسپٹ بھی کنا ماں 27 مارچ 1948 کو کہتے ہیں کوئی اسٹیٹ ہمیں مسئلہ شروع بھی 27 مارچ 1948 سے پیسر کہتے ہیں اگر برطانیہ بوتا انگلینڈ بوتا آئی سر بوتا گا شاہی سر کہتے موت گوتا بوتا گا تو میں کہتے زانا آٹھ اما کی معاملہ ہم ایگزسٹ نہ کرتا آٹھ اما کہتے جنین آدم مسئلہ نہ بوتا تو ماں کہتے ایک ریفرنس ہم داتا کہ تائی تھا کہ
وحید ظہیر لکھتگا پناہ بلوچی کتاب ہے میں پیش لفظ کے بلوچ چونکہ وتی بلوچ زالبول چونکہ مرد اعتبار ہیں تو ہمیں خاطرہ بلوچ زالبول کیسے آزاد ہیں، یعنی بلوچ زالبول کیسے مردین خاطرہ اما یک کانفیڈنس یک سمبل ہے کیسے ایمبلم ہے خاطرہ تو ہمیں واسطہ آزاد ہیں آ کیسے وضو کا دیم چودی گڑا ہوتی کیسے زاگا کیستے شیر میچینی تو لہٰذا کیستے آزاد ہیں او کیستے جنگ نیامہ دور کپی ہمیں خاطر کیستے زالبول آزاد ہیں تو ہمیں گپن تو ہم دیتے جنگ نیامہ دور کپک کیستے تو سوچ بجا اگر تو آئرہ اتھارٹی داتا کیستے ہما سوشل اتھارٹی بنیاد آ کے جنگ اٹھتی ہے واقعی کیسے تو نزوری علامت سمجھتا ہو جنگا اٹھتا رہنے تو گپ پیشیں کہ اگر مائی چاگلی لسبیلا کیستے حکمران بوتا ایک چیمبیا تو تی 12th سینچری تا ایران تا کیستے جوان دو بلائن نام استن زالبولانی کیستے حکمران بوتا گا کہ ایران کیستے تی ہمسائے گئے اودا کیستے بوتا کا دگانچین جاگا مزانی تر سوسائٹی یعنی مثال ملی کہ اودا زالبولان باقاعدہ گورن کرتا حکمرانی کرتا بادشاہی کرتا گیش لیکن مرچی کیستے ماں انچین ایک اسٹیج ہے سرن کہ نہ ماں ماڈرنیٹی تو کا یا نہ ماں کیستے ماں ٹریڈیشن تو کا ماں درمیانہ پسے تا گئے ایکویلیبریم نیست ہیں اما ایکویلیبریم اگر پیسرا بوتا ہم بالفرض کا سے دعویٰ کا تو نیست ہیں اور اسی ذمہ دار کیستے ماں صرف اور صرف ایک اسٹیٹ اسٹرکچر یا رمنی خیالہ قرار دات نہ کنا وہ مارا کیستے ہوتی سوسائٹی ایک کلیکٹیو سائیکو انالیسس ایک کنگی کپی مارا ہوتی متس کیستے آوانا ڈسٹرائے کنگی کپی ری ایویلیویٹ کنگی کپی اور واپس کیستے آوانا اٹ دے کپی تو یہ چیزیں کیستے بنیادی گپتا باقی اگر دیما مزید گپ پہ سوال ہے کہ منا گپ جنگی موتی گپا مزید دیر کنا سلامتی منتوار عابد کریم جی کل سمجھتا گپے جنگ لوٹ گئے ایکچولی من یہ کوشچن ریس کرنا لوٹ گا تھا کہ وعدے کے جو پنچ ششی سٹوریز ہمارا وقت وومن لبریشن یا وومن ریکنسیڈریشن یا یاد میں ہمارا بھی کے بلوچ کلچر تہا اگا ایوڑی بلائیں مسیب بتگا انیو شے مرید جو ما اسٹوریا وقت گوشداری فوک اسٹوریا کہ چوں استی ہانیہ کلچر چوں وتی ثقافت مطلب پشت پنائی کوتا کہ آئیر شیموری دا حکم داتا تو آشوتا تو ما ہر وقت ہی گپا کنی کہ شما یک سائیڈی و گوشے کہ ہانی استی ایوڑ کوتا ہانی شوتا چاکرے گما سوری بوتا شما آنیے بند کمرے تو کا ریزسٹنس سے بارے کدی ابر نہ کنے شما کدی ابر نہ کنے کہ ہانی استی چکا ٹائم تک استی سری نہ ششتا جانی نہ ششتا کہ مرد منی نزدیکا میتے تو شما اما سرفیس سچیا کہ جو اتھارٹی بھی یا پاور ڈسٹریبیوشن بھی مرد کا نگائیں تو مرد کے اگا برزائیں اتھارٹی ہیں پاور ڈسٹریبیوشن سرائیں تو آودہ جنی آدم چوں ظاہر بھی ہے جنی آدم چوں استے یہ ایجنسی دیکھ بھی یا جنی آدم چوں استے وتی ایکسپریشن دیما کاری تو ایک چیزاں کنسیڈر کنک بے بھائی ڈیبیٹ تو کا پلس پاسٹ یک تی ریفلیکشن دا کہ تو تی پریزنٹ چوں بیٹر کنے یا شتر چوں کنے یا دیما چوں برے تو پریزنٹ ٹائم ما کجا اوشتا تھی آئیے سر ما فوکس بکنی کہ انوگی میں استی چھ خامیاں یا انوگی میں پوزیشن چیئے ایز اے بلوچ قوم ما چی چیزاں استی پا یوتا دات کنی آئیے آئیڈیالوجی بھی میں پریکٹس بے با میں بلیف بے با چیا کہ اے فیملیا چی مارا تک سر بتنگا اور فیملیا چی آئینی پوشتا پیرو کو بلو کا پدائیں چی آئینی پوشتا تو بیسکلی ایک پروسیس ہی کیا ہمارا استی وڑ دیما آرتگی کہ انوگی میں مائنڈ سے چونی چکنی جنکا چوچاری بچکا چوچاری چکا چوچاری تو یہ ایک پروسیس ہے تو اشیا ما ڈسکس بکنی کہ انو ایزا ما بلوچ قوم بلوچ یوتھ کو جا اشتاتگی او ما چی لوٹ گئیں کہ ما امیوڑ دیما بروئیں یا ایٹ لیسٹ اگر میں نظریہ ڈفرینٹ ہاں ایٹ لیسٹ چیزاں ایکسیپٹ بکنی کہ ما اشتاتگی کو جا ما بالکل کامریڈ حبیب ہے اور استنگران نازیں ماریا ابری کو باز وشی چیئے کہ ماریا کیمپس تو کا گندی کے چی بوا گئیں چی
तंजीम तहा या जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स बु गए आउ द जनियादम चो एक्सप्लॉइट बु गए जनिक चो एक्सप्लॉइट बु गए ये सज्जी चीज मा दिस्तगा मा एक्सपीरियंस को तंगा आ बेस्ड मा अब रही ई नहा के अगर एक जनकी के गप का तो आयर अस्ते चे गुशंती के चिए लिबरल ची लोंडा वशी गप्पी गुशी मना 2 से 12 कोट को तगा तो ई नहीं कि अगर जनकी के अबर का तुम आयर अमावर्ड लेबल्ड बिकनी एटलीस्ट खुश कनेंगे अस्ते कम गुंजाइश पैदा बिकने ताकि मावती पोजीशन मावती सरा यक रिफ्लेक्शन दात बिकनी और इवड़ी जाने के मारिया ई मेरो लादिगा कस कसानी जाने का कि कार कना ग्लूटा चीज़ा सरपत बुआ ग्लूटा तो मायने वास्ते एक राय पच बिकनी तो अन्नु की प्रेजेंट टाइम में सरा बात फोकस बिकने के माँ ये सरा मन लाती क्वेश्चंस मजीद दसते हैं कि अंचु के मैं देमा रही माँ यक 2 पॉइंट पदा रेस करना नहीं थैंक यू तस्मिया जी अयाकन अस्सलाम वालेकुम जी माँ एक्चुअली मनी बलूची के फ्लुएंट ने माँ ब्रावी जुबान अच्छी ताल्लुक दाना बड़ी मेरी बलूची अस्तें डायलेक्ट रिंद बलूची तो उसमें इजाज़त अच्छी अगर माँ उर्दू की ताकत पिछना जी दते कने मसला ही ओके अच्छा जी ठीक बहुत सारी बातें हुई जी हबीब करीम साहब ने ज़बरदस्त बातें की कुलसुम बलोच को सुनता रहा मैं रजा साहब ने बातें की अच्छा मैं डायरेक्टली शुरू करने का जी हामी हूँ मैं शुरू करता हूँ इसी क्वेश्चन से इस कल्चर एंड एक्सक्यूज टू ऑपरेशन डिस्ट्रिक्ट वुमेन मैं यस के साथ जाता हूँ जी मैं यस यस इट इज इंडीड देखें जी मसला ये आता है हमारे साथ कल्चर कोई भी चीज है जैसे हम रिलीजन की बात करते हैं या दूसरी चीज रिलीजन एक ऐसा पावरफुल टूल होता है अगर किसी के हाथ में रेस्ट हो जाए तो हम यूरोप को देख लें जी डार्क एजेस से किस तरह उनकी हालत हुई जब पॉप के साथ और बादशाह के साथ मिलकर जो मोनोपोली चली किस तरह लोगों को कड़ाइयों में जलाया गया जो डिफरेंट बिलीफ्स के साथ आते थे उनके साथ क्या हाल होता था तो कल्चर भी मैं समझता हूँ इज अ काइंड ऑफ टूल अगर मसला ये है कि वो अगर मेजोरिटी के हाथ में आ जाता है तो दे विल यूज इट अगेंस्ट एनीवन बिलोंगिंग टू एनी कास्ट क्रीड और जो भी है अब यहाँ पे हिस्ट्री की बात की गई थोड़ी सी जो बात हुई हमारे पास जी मैंने काम किया हुआ है थोड़ा सा एक रिसर्च पेपर लिखा उस पर मैंने डिलीवर भी किया था पोर्ट्रेट ऑफ वेमेन के हिसाब से मेरा काम रहा है मैंने उस पर काम भी किया है तो मैंने एक रिसर्च किया वो ये था कि पोर्ट्रेट ऑफ वेमेन इन बलूची ड्रामा सीरियल्स तो उस पर मैंने एक्चुअली एम यही था कि टू चेक आउट कि लैंग्वेज के थ्रू कितना हम स्टीरियोटाइपिकली वेमेन को पोर्ट्रे करते हैं या हम ड्रामों के अंदर तो बहुत सी ऐसी मिसालें मिली जैसे बात हुई यहाँ पे जी शैमुरीद और हानि जो है उसको सौंप दिया गया हानि को जी यहाँ पे जो बॉटम लाइन मेरे पास आता है जिसको हम देख रहे हैं कि एक चीज दे दिया गया सो ये ऑब्जेक्टिफिकेशन होती है जी अब वो वेमेन नहीं है ह्यूमन बीइंग तो एक कोई गुलदस्ता है आपके पास कि जी आपको पसंद नहीं आया तो ये अगले को फॉरवर्ड कर दें ऑब्जेक्टिफाई कर रहे हैं एक लेंस से उसको लैंग्वेज के अंदर ये सारी चीजें मौजूद होती हैं और लैंग्वेज पे जब हम काम करते हैं बलूची लैंग्वेज पे जब मैंने काम किया तो डिस्कोर्स एनालिसिस के थ्रू अगर आप देखें बलूची ड्रामा सीरीज के अंदर अभी तक इस काबिल हम नहीं है कि अपने वेमेन को जो है ना हम किस तरह उसको पोर्ट्रे करें उन्हीं अल्फाजों के अंदर पोर्ट्रे हो रहा है तमाम वही लफ्ज इस्तेमाल हो रहे हैं फॉर एग्जाम्पल मैं एक कंटेंट एनालिसिस कर रहा था तो वहां पे एक कजन मैरिज का इशू चल रहा था तो जो कैरेक्टर थी लीड कैरेक्टर जो थी उनमें जो हमारी हीरोइन हम कह सकते हैं उसको उनको जी 2 बंदे बैठ के बात कर रहे हैं तो वो कजन को जी वो मैरिज देना है तो वो कहता है जी लोग मड्डी है लोग अब चे चे मसले अब मड्डी का वर्ड यहाँ पे आप जरा गौर कीजिए इस पर कि किस तरह इसको कंस्ट्रू किया जा रहा है मड्डी मड्डी व्हाट आई बिलीव दैट मड्डी एक चीज को ही कहते हैं जी एक चीज है यहाँ से वहां चला गया तो कोई मसला नहीं बहुत सारे मसले आते हैं हमारे पास कल्चर के अंदर और कल्चर को इस्तेमाल किया था रिसेंटली जो न्यूज चला हमारे पास जो सोशल मीडिया पे चला मैं इसको खुद देख रहा था तो मैंने उस मीडिया वाले भाई साहब के लिए जरूर लिखा मैंने उनको कहा भी कि यार मीडिया वाली हरकतें करें और गली के नुक्कड़ पर खड़े हुए मर्दों की तरह बात ना करें तो ऑब्वियसली उनसे वो झलक रहा था कि वो क्या कहना चाह रहे थे और किस तरह बहुत सारी टैक्टिक्स है हमारे पास कल्चर एक्चुअली एक ऐसी चीज है जिसको हम लेकर किसी को भी ऑपरेस कर सकते हैं हम अब
डेमोक्रेसी का भी मसला आता है मेरे पास। मैं डेमोक्रेसी से भी थोड़ा सा खफा होता हूँ इस हवाले से, जब वेमेन की बात होती है। पाकिस्तान की डेमोक्रेसी या हमारी डेमोक्रेसी को लेकर देखें, बात होती है जी मेजॉरिटी की, रूल ऑफ मेजॉरिटी है, वेमेन हमारे पास इक्वली उनकी तादाद है, फिर भी हमारे पास पार्लियामेंट्स में और पार्लियामेंटेरियन शेयर कितना है उनका, पॉलिटिक्स में शेयर कितना है उनका, जी कोटा पे लेके रखा हुआ है हमने। देयर आर लॉट ऑफ रीजन, जैसे बात की गई कि जनाब वेमेन विल फिल द स्पेस। ऑब्वियसली वो इस स्पेस को फिल करेंगे और वो करने का हक रखते हैं, और वो भी ह्यूमन बीइंग है। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि वेमेन राइट्स और ह्यूमन राइट्स ये कुछ ना होना चाहिए। वेमेन राइट्स, व्हाट डू यू मीन बाय वेमेन राइट्स, उसको भी ह्यूमन में काउंट कीजिए, वट एवर द केस, उसको भी उसमें डालिए, उसको उसी तरह काउंट कीजिए। हमने अपने लैंग्वेज के थ्रू, हमने अपने नॉर्म्स के थ्रू, हमने अपने तमाम जितने रहन सहन वैल्यूज हैं उन सब में जो है हमने मिसकंस्ट्रू करके रखा हुआ है। और मैं अक्सर लोगों से डिबेट होता है, मुझे कहते हैं कि औरत की जो है ना अकल जो है वो घुटनों में होती है। तो बहुत अजीब सी बात होती है मेरे लिए। मैं अक्सर कहता हूँ कि यार आपको चोरी करना, अच्छा काम करना सिखाना या चोरी से रोकना, ये किसने अक्सर आपको सिखाया? कहते अम्मी ने। तो मैंने कहा यार आपके वालिदा जो है तो उनका अकल घुटने में थी, जो उन्होंने आपको ये सब चीजें सिखाई। वो भी वेमेन है, वो भी फीमेल है, वो भी आपको सारी चीजें वही सिखा रही है जो आपको सिखाया जा रहा है, जो आपके लिए दुरुस्त है। तो बहुत सारे इश्यूज हैं हमारे पास लैंग्वेज को लेकर। देखिए आने वाला है जिसको सिखा रहा हूँ। अब मैं घर पे बर्तन धोता हूँ जी, तो मेरा छोटा बच्चा जो है, और वो भी कभी अपने माँ के साथ देकर 2 बर्तन उठा के धो लेता है। सो वी हैव टू चेंज द एटीट्यूड टुवर्ड्स वुमेन। अब इन्होंने जो डांस किया जी हमारे पास, उन्होंने डांस किया उत्तर यूनिवर्सिटी के अंदर, कौन सा आसमान टूट पड़ा उनके। वो बीएनसी का जो था दैट वाज टोटली एन इंस्टिंक्ट इन ऑर्डर टू गेट सम मोर फॉलोअर्स, इडियट्स। उन्होंने ये सिर्फ इसलिए किया था कि देखिए बड़ा इजी होता है, किसी को डिफेम करके आप बहुत कमा सकते हैं। और आपको पता है कि हमारे यहाँ मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। मैं अगर एक रिमार्क भी वेमेन के खिलाफ लिखूंगा तो इट विल गो वायरल इंडीड, देयर इज नो डाउट, कोई डाउट नहीं, वो वायरल जाएगा और आपको उसकी लाइकिंग मिलेगी फाइनली। और हमने जिस तरह हमने मुजाहरा किया, तमाम हमारी जो सोसाइटी है जिस तरह उसको हमने रीट्वीट किया और जिस तरह उनको असल चेहरा दिखाया, तो मजबूर हो गए ट्वीट को वो जो है डिलीट करने पर। सो दैट इज व्हाट द पॉजिटिव एस्पेक्ट आई सी, दैट वी आर डूइंग दिस वर्क। तो इस तरह करना चाहिए और रिसर्च की तरफ रुझान हमारा होना चाहिए, वहां से हम लैंग्वेज पे काम करें, हम अपने उसमें लैंग्वेज को प्रमोट करें एक ऐसे एंगल के थ्रू, या अपने नजरिए को ऐसे बदलने की कोशिश करें। डिबेट आ जाती है कि भी बलोच लिबरल है या सेक्युलर है या कौन भी है, तो उसमें मैं एग्री करूंगा हबीब करीम साहब के साथ कि जो ऐसा कोई माशरा नहीं जहाँ पे हम कहते हैं कि वो कंजर्वेटिव से निकल के सेक्युलरिज्म या उसकी तरफ, किसी को नहीं पता कौन क्या है। दे आर विद द पैसेज ऑफ टाइम उनकी वैल्यूज पता चल जाती हैं, वो उस माशरे में रहते हैं, तो वो सारे जो है ना उस तरह मोल्ड हो जाता है उनका ओपिनियन और सारी चीजें। सो दैट इज व्हाट वी हैव टू डू वर्क। मैं रिसर्च पे बिलीव करता हूँ।